अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज की ख़बरों का आगाज़ मौलाना कारी मोहम्मद फरजान की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है, जो माशाअल्लाह उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद की मस्जिद रशीद के इमाम व ख़तीब हैं। لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم